अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ भी हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं ईरान की। ये है ईरान, वो सरजमीन जहाँ तारीख, मज़हब और सकाफ़त एक साथ सांस लेती है। पहाड़ों, सहरा और कदीम शहरों की ये सरजमीन हज़ारों साल पुरानी तहज़ीब की गवाह है। ईरान मशरिक वस्ती का एक कदीम मुल्क है जो कभी फारिस कहलाता था। ये दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक का मरकज़ है। यहाँ फ़न, तमीर, अदब, फ़लसफ़ा और मज़हब ने दुनिया पर गहरा असर छोड़ा। और दोस्तों, ये वही सरजमीन है जहाँ साइरस अज़म ने इंसाफ की बुनियाद रखी और जहाँ से ज़रतश्त की तालीमात फैली। इस्लामी जमहूरिया ईरान आज अपने मजहबी निज़ाम, सकाफ़त और ख़ुद मुख्तियारी के लिए दुनिया भर में मशहूर है। ये मुल्क शिया इस्लाम का मरकज़ और मशरिक वस्ती की सियासत में एक अहम ताकत है। और दोस्तों, खूबसूरत मनाजिर की झलक, पर्सपोलिस के खंडर, शिराज की मस्जिद नसीरुल मुल्क के रंगीन शीशे, तेहरान का मिलार टावर, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का रोज़ा, अलबर्स पहाड़ों की बर्फ़ पोश चोटियों। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं इस अजीम मुल्क की तारीख, तहजीब और आज के ईरान की दुनिया में। देखते हैं वो ईरान जिसने सदियों से इल्म, अदब और ईमान की रोशनी फैलाई। ईरान, जिसे कदीम ज़माने में फ़ारिस कहा जाता था, दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक का मराकज़ रहा है। ईरान की तारीख हज़ारों साल पर मुत्तहिद है और मुख्तलिफ अदवार में अजीम सल्तनतों, बादशाहतों और सकाफ़ती तब्दीलियों से गुजरी है। ईरान की तारीख तकरीबन 4000 कबल मसीह है। कबल मसीह से शुरू होती है जब यहाँ इलामी, मेदी और हकमंशी सल्तनतें कायम हुई। हकमंशी सल्तनतें 550 कबल मसीह, 330 कबल मसीह में ये सल्तनत साइरस अज़म ने कायम की, जो इंसाफ और मजहबी आज़ादी के लिए मशहूर था। इस सल्तनत का दारुल हुकूमत पर्सपोलिस था और ये सल्तनत यूनान से लेकर भारत तक फैली हुई थी। बाद में दारा आज़म ने सल्तनत को मुनज़्ज़म किया, शाही सड़कें बनाई और इंतज़ामी निज़ाम मजबूत किया। ताहम 330 कबल मसीह में सिकंदर आज़म ने ईरान पर कब्ज़ा करके हकमंशी सल्तनत का खात्मा कर दिया। ससानी सल्तनत, ससानी दौर को ईरान की तारीख का सुनहरी दौर समझा जाता था। इस दौर में फ़न, तमीर, फ़लसफ़ा और ज़रतश्ती मज़हब को अरूज मिला। दारुल हुकूमत तेस्फोन था। ससानी बादशाह खसरो परवेज़ की हुकूमत में ईरान एक ताकतवर सल्तनत बन गया। ताहम 7वीं सदी में इस्लामी फतोहात के बाद ससानी सल्तनत ख़त्म हो गई। इस्लामी दौर में इस्लाम की आमद के बाद ईरान खिलाफत राशिदा, बनु उमय्या और फिर अब्बासी खिलाफत का हिस्सा बना। रफ्ता रफ्ता ईरानियों ने इस्लाम कबूल कर लिया, मगर इन्होंने अपनी तहजीब और ज़बान को बरकरार रखा। फ़ारसी ज़बान ने इस्लामी दुनिया में इल्म व अदब का मरकज़ बनने में अहम किरदार अदा किया। सफ़वी सल्तनत में सफ़वी ख़ानदान ने ईरान में शिया इस्लाम को सरकारी मज़हब करार दिया, जिसने ईरान की शनाख्त को वज़ा किया। और दोस्तों, सफ़वी दौर में फ़नून, फ़न, तमीर और फ़लसफ़ा अपने अरूज पर पहुँचे। अस्फ़हान इस दौर का सकाफ़ती दारुल हुकूमत था। कजार और पहलू सल्तनतें, कजार ख़ानदान के दौर में ईरान ने यूरोपी ताकतों के दबाव का सामना किया। रज़ा शाह पहलवी ने 1925 में जदीद ईरान की बुनियाद रखी, मुल्क को सनती और तालीमी लिहाज से तरक्की दी। उनके बेटे मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी के दौर में मगरबी असरात बढ़े, मगर अवाम में बेचैनी पैदा हुई। दोस्तों, इस्लामी इनकलाब 1979 में खमनाई की क़यादत में एक बड़े इनकलाब ने पहलवी बादशाहत का खात्मा कर दिया और इस्लामी जमहूरिया ईरान कायम हुई। ईरान अब मजहबी क़यादत के ज़ेरे साया है, जहाँ वली फ़कीहा का निज़ाम राइज है। इनकलाब के बाद ईरान और मगरिब के ताल्लुकात कशीदा रहे, ख़ास तौर पर अमरीका के साथ। जदीद ईरान, आज का ईरान एक मजबूत तरीक़ी और सकाफ़ती लिहाज से अमीर मुल्क है। ये तेल व गैस के वसीअ ज़खायर रखता है। ईरान मशरिक वस्ती में एक अहम सियासी व मजहबी किरदार अदा करता है। ईरान का तर्ज़ ज़िंदगी देखें तो ईरान का तर्ज़ ज़िंदगी सदियों पुरानी तहज़ीब, इस्लामी इक़्तिदार और जदीद दौर के इम्तिज़ाज से तश्कील पाया है। यहाँ के लोग रिवायात, मज़हब, अदब और मेहमान नवाज़ी को ज़िंदगी का अहम हिस्सा समझते हैं। मजहबी और सकाफ़ती ज़िंदगी ईरान में अक्सरियत शिया मुसलमानों की है और मज़हब रोज़मर्रा ज़िंदगी में गहरे असरात रखता है। मुहर्रम, नौरोज़, ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा जैसे त्यौहार बड़े जोश व खरोश से मनाए जाते हैं। मस्जिद, इमाम बारगाहें और ज़ियारतगाहें मशरती ज़िंदगी का मरकज़ है। ईरानी लोग मजहबी रस्मात को नहायत इज़्ज़त
و احترام سے ادا کرتے ہیں۔ خاص طور پر امام حسین کے عزاداری کے دن بہت اہم سمجھے جاتے ہیں۔ خوراک اور کھانے پینے کی عادات ایرانی کھانے ذائقے، خوشبو اور رنگت میں منفرد ہیں۔ مشہور کھانوں میں چلو کباب، قورمہ سبزی، فسنجان، زعفرانی چاول اور آش شامل ہیں۔ ایرانی کھانوں میں زعفران، خشک میوہ جات سبزیاں اور جڑی بوٹیاں عام طور پر استعمال ہوتی ہیں۔ چائے ایران کا سب سے پسندیدہ مشروب ہے اور مہمانوں کی خدمت میں چائے پیش کرنا ایک روایت سمجھی جاتی ہے۔ خاندانی نظام اور معاشرتی تعلقات ایران میں خاندان کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ بزرگوں کی عزت کرنا، والدین کے ساتھ احترام سے پیش آنا اور رشتہ داروں سے قریبی تعلق رکھنا عام رواج ہے۔ ایرانی لوگ عام طور پر مہمان نواز اور نرم مزاج ہوتے ہیں۔ اگر ان کے لباس اور فیشن کی بات کریں تو مرد عام طور پر شلوار قمیض یا مغربی طرز کے کپڑے پہنتے ہیں۔ خواتین کے لیے حباب یا سکارف لازمی ہے، لیکن ایرانی خواتین اپنے لباس میں رنگوں اور ڈیزائنز کا خوبصورت امتزاج پیدا کرتی ہیں۔ تہوار، اصفہان اور شیراز جیسے بڑے شہروں میں جدید فیشن کے ساتھ روایات کا امتزاج دیکھا جا سکتا ہے۔ جدید زندگی اور شہروں کا طرز حیات۔ تہران ایران کا سب سے بڑا اور جدید شہر ہے، جہاں کاروبار، تعلیم اور ٹیکنالوجی کا مرکز موجود ہے۔ نوجوان نسل جدید ٹیکنالوجی، انٹرنیٹ اور فیشن کے ساتھ ساتھ اپنی ثقافت پر بھی فخر کرتی ہے۔ دیہی زندگی میں دیہی علاقوں میں لوگ کھیتی باڑی اور دستکاری سے منسلک ہیں، سادہ مگر خوشگوار زندگی گزارتے ہیں۔ گاؤں کے لوگ اب بھی پرانی ایرانی روایات، زبان اور رسومات کو محفوظ کیے ہوئے ہیں۔ اور دوستو، ایران میں روزگار اور کام کے نظام کی بات کریں تو ایران میں کام اور روزگار کا نظام قدیم روایات، اسلامی اصولوں اور جدید صنعتی ترقی کے امتزاج پر مبنی ہے۔ ایران قوم محنتی، تعلیم یافتہ اور فنون لطیفہ سے گہری وابستگی رکھنے والی ہے۔ مختلف شعبوں میں ایرانی عوام نے صرف ملکی بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے۔ صنعت اور پیداوار۔ ایران کی معیشت زیادہ تر تیل اور گیس پر انحصار کرتی ہے۔ زراعت اور دیہی معیشت۔ ایران کے دیہی علاقے آج بھی زراعت پر انحصار کرتے ہیں۔ تجارت اور کاروبار۔ ایرانی لوگ کاروبار میں مہارت رکھتے ہیں۔ تعلیم اور دفتری کام۔ تعلیم یافتہ طبقہ زیادہ تر انجینئرنگ، میڈیکل، تدریس، آئی ٹی اور سائنسی تحقیق کے شعبوں میں کام کرتا ہے۔ ٹیکنالوجی اور جدید شعبے۔ ایران نے گزشتہ چند دہائیوں میں ٹیکنالوجی، خلائی تحقیق اور انجینئرنگ میں نمایاں ترقی کی ہے۔ محنت کش طبقہ اور مزدور پیشے۔ ایران میں تعمیراتی، زراعتی اور صنعتی شعبوں میں لاکھوں مزدور کام کرتے ہیں۔ کام کے اوقات اور ماحول کی بات کریں تو سرکاری دفتر میں عام طور پر ہفتے میں 6 دن کام ہوتا ہے اور جمعہ تعطیل کا دن ہوتا ہے۔ دفتری اوقات عموماً صبح 8 بجے سے دوپہر 3 بجے تک ہوتے ہیں۔ ایرانی لوگ محنت کے ساتھ ساتھ سماجی تعلقات کو بھی اہمیت دیتے ہیں، اس لیے کام کی جگہ پر دوستانہ ماحول عام ہے۔ ایران قدرتی خوبصورتی، تاریخی ورثے اور اسلامی فن تعمیر کا حسین امتزاج ہے۔ یہ ملک نہ صرف اپنی صدیوں پرانی تاریخ بلکہ دلکش شہروں، خوبصورت مساجد اور قدیم یادگاروں کے باعث دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ تہران ایران کا دارالحکومت اور سب سے بڑا شہر ہے۔ یہ جدید عمارتوں، میوزیمز، پارکوں اور پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے۔ اصفہان کو نفس جہاں کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں کی خوبصورتی بے مثال ہے۔ یہ شہر صفوی دور میں ایران کا دارالحکومت رہا۔ شیراز ایران کی شاعری، خوشبو اور گلابوں کا شہر ہے۔ یہ شہر حافظ اور سعدی جیسے عظیم شہروں کا مسکن رہا ہے۔ یزد دنیا کے قدیم ترین مستقل آباد شہروں میں سے ایک ہے۔ یہ شہر اپنی منفرد مٹی کی عمارتوں اور ہوا گیر ٹاورز کے لیے مشہور ہے۔ تبریز ایران کا تاریخی تجارتی مراکز ہے۔ یہاں کا تبریز بازار دنیا کے سب سے بڑے قدیم سرپوش بازاروں میں شامل ہے۔ مشہد ایران کا مذہبی دارالحکومت ہے۔ یہ امام رضا علیہ السلام کا روضہ واقع ہے جو دنیا کی سب سے بڑے مذہبی مقامات میں سے ایک ہے۔ دیگر قدرتی و تاریخی مقامات کیش جزیرہ، قم شہر، دشت لوت، البرز اور زاگروس پہاڑیاں۔ ایران کے یہ مقامات نہ صرف تاریخی ورثے کی نمائندگی کرتے ہیں بلکہ ایرانی تہذیب، فنون اور عقیدے کی گہرائی کو بھی ظاہر کرتے ہیں۔ اور دوستوں، اگر ایران کے ویزے کی بات کریں تو ایران ایک تاریخی، مذہبی اور ثقافتی لحاظ سے بھرپور ملک ہے۔
जो दुनिया भर के सियाहों को अपनी तरफ मतवज्जा करता है। और दोस्तों ईरान में मुख्तलिफ मकासद के लिए मुख्तलिफ इक़साम के वीज़े जारी किए जाते हैं। सियाहती वीज़ा, कारोबारी वीज़ा, स्टूडेंट वीज़ा, ज़ियारती वीज़ा, वर्क वीज़ा जैसे वीज़े ईरान में आप बआसानी वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दें, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।